बल्दियाती इलेक्शन के दौरान तकर्री और तबादलों पर इलेक्शन कमीशन ने मुजफ्फराबाद डिवीजन पर लगाई गई पाबंदी खत्म कर दी। मुजफ्फराबाद से पूंछ और मीरपुर डिवीजन में तकर्री और तबादला अमल में ना लाया जाए। बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर राजा तारिक की बल्दियाती उम्मीदवारों के साथ अहम मीटिंग तलब। अमन व अमा की सूरत हाल बहाल रखने के हवाले से उम्मीदवारों को ब्रीफिंग भी दी गई। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत पंजाब जर्नलिस्ट हाउसिंग फाउंडेशन बोर्ड का इजलास। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही का लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 का ऐलान। लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 में 5-5 मरले के प्लाट दिए जाएंगे। जन्नत नज़ीर वादी नीलम की बालाई यूनियन कौंसिल अपर ग्रीज से जिला कौंसिल की नशिस्त जीतने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद उम्मीदवार ने इलेक्शन जीतने के बाद तहरीक इंसाफ के कारकुनान के हमरा यौम तशक्कुर मनाते हुए ताओ भट्ट से सोनार तक रैली निकाली। डिवीजन मीरपुर में भी बल्दियाती इंतखाबात में सहाफती बरादरी इंतखाबात में हिस्सा लेते हुए अपनी इंतखाबी मुहिम जोरों शोर के साथ जारी रखे हुए है। इंतखाबी हल्का समानी की यूनियन कौंसिल चौकी से सीनियर सहाफी अमजद अजीज काशर भी आजाद उम्मीदवार की हैसियत से चेयरमैन जिला कौंसिल के लिए मैदान में। इंतखाबी हल्का समानी में हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ की कामयाबी के लिए वजीर हुकूमत चौधरी अली शान सोनी मुख्तलिफ यूनियन कौंसिल्स में मुतहरिक। यूनियन कौंसिल खंबा से पीटीआई के मुतहरिक रहनुमा उम्मीदवार डिस्ट्रिक्ट काउंसलर एहसानुल हक सदीकी को नामजद उम्मीदवार के हक में दस्तबरदार करवा दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। हेडलाइंस आप जान चुके, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। बल्दियाती इलेक्शन के दौरान तकर्रर और तबादला जात पर इलेक्शन कमीशन ने मुजफ्फराबाद डिवीजन में लगाई गई पाबंदी खत्म कर दी। मुजफ्फराबाद से पूंछ और मीरपुर डिवीजन में तकर्रर और तबादला अमल में ना लाया जाए। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि पूंछ और मीरपुर डिवीजन में मुकम्मल पाबंदी बदस्तूर बरकरार रहेगी। इलेक्शन कमीशन ने मुजफ्फराबाद डिवीजन में 27 नवंबर को होने वाले बल्दियाती इंतखाबात से कबल तकर्रर और तबादला जात पर पाबंदी आयद की थी। नोटिफिकेशन में मजीद कहा गया है कि मुजफ्फराबाद से पूंछ और मीरपुर डिवीजन में तकर्रर और तबादला अमल में ना लाया जाए। नागुज़ीर सूरत में ऐसे किसी भी तबादले के लिए इलेक्शन कमीशन से नरमी हासिल की जाए। बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर राजा तारिक की बल्दियाती उम्मीदवारों के साथ अहम मीटिंग तलब। अमन व अमा की सूरत हाल बहाल रखने के हवाले से उम्मीदवारों को ब्रीफिंग भी दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर राजा तारिक महमूद ने बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से चढ़ोई म्यूनसिपल कमेटी की दोनों वार्ड्स के उम्मीदवारों की मीटिंग बुलाई। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में बुलाई गई मीटिंग में तहसीलदार आफ्ताब अहमद और उम्मीदवारों ने शिरकत की। 8 दिसंबर को चढ़ोई में बल्दियाती इलेक्शन की पोलिंग होगी। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो ज़ाब्ता इखलाक जारी किया गया है उस ज़ाब्ता इखलाक को हर हाल में फॉलो करना है। जो उम्मीदवार या कारकुन इस ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि बल्दियाती इलेक्शन में पोलिंग पुरअमन होनी चाहिए। तमाम उम्मीदवारों से उम्मीद है कि वो अपने कारकुनों को हदायत देंगे कि इलेक्शन हर हाल में पुरअमन रहे। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत पंजाब जर्नलिस्ट हाउसिंग फाउंडेशन बोर्ड का इजलास। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही का लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 का ऐलान। लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 में 5-5 मरले के प्लॉट दिए जाएंगे। इस मौके पर चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 के लिए तहसील कैंट में अराजी दी जाएगी। आशियाना हाउसिंग स्कीम में 500 कनाल लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 के लिए मुख्तस होंगे। पंजाब के दीगर इजला में भी बतदरीज जर्नलिस्ट हाउसिंग स्कीम लाई जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि सहाफियों के लिए अपने घर का ख्वाब पूरा करेंगे। प्रेस सेक्रेटरी वज़ीर आला चौधरी मोहम्मद इकबाल, सदर नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद अनवर रजा, सदर लाहौर प्रेस क्लब मोहम्मद आजम चौधरी, सदर रावलपिंडी प्रेस क्लब कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी राना मोहम्मद ताहिर, PFUJ के जनरल सेक्रेटरी राना मोहम्मद अजीम, MDPJHF राव परवेज अख्तर और मुतल्लिका हुकाम की इजलास में शिरकत। जन्नत नज़ीर वादी नीलम की बालाई यूनियन कौंसिल अपर ग्रीज से जिला कौंसिल की नशिस्त जीतने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद उम्मीदवार ने इलेक्शन जीतने के बाद तहरीक इंसाफ के कारकुनों के हमरा
یوم تشکر مناتے ہوئے تاؤبٹ سے سوناڑ تک ریلی نکالی۔ تفصیلات کے مطابق تحریک انصاف نے ریلی نکالتے ہوئے ووٹرز کی جانب سے بھرپور نعرے بازی کی گئی۔ سید مولانا یحییٰ شاہ نے عوام کی امنگوں پر پورا اترنے کی یقین دہانی کرواتے ہوئے اہلیان اپر گریس کی عوام کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس نے آزاد کشمیر میں اقتدار کو نچلی سطح پر منتقل کرنے کا وعدہ پورا کر دیا۔ بالائی وادی نیلم کے علاقہ سوناڑ تاؤبٹ اپر گریس کو اپنی جان کہتے ہوئے کہا کہ اپر گریس کے مسائل میرے مسائل ہیں، میں اپر گریس کی بھرپور خدمت کروں گا، میں عوام کا خادم ہوں۔ ڈویژن میرپور میں بھی بلدیاتی انتخابات میں صحافتی برادری انتخابات میں حصہ لیتے ہوئے اپنی انتخابی مہم زور و شور کے ساتھ جاری رکھے ہوئے ہے۔ انتخابی حلقہ سمانی کی یونین کونسل چوکی سے سینئر صحافی امجد عزیز کاشر بھی آزاد حیثیت سے چیئرمین ضلع کونسل کے لیے میدان میں ہیں۔ 8 دسمبر کو ڈویژن میرپور میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں ڈویژن کے تمام حلقوں میں صحافتی شخصیات بھی بلدیاتی نظام کا حصہ بننے کے لیے انتخابات میں حصہ لے رہی ہیں۔ انتخابی حلقہ سمانی کی یونین کونسل چوکی سے سینئر صحافی امجد عزیز کاشر بطور آزاد امیدوار ضلع کونسل کے لیے اپنی انتخابی مہم جاری رکھے ہوئے ہیں۔ موزہ تھاتھی میں منعقد کارنر میٹنگ میں خطاب کرتے ہوئے امیدوار ڈسٹرکٹ کونسلر امجد عزیز کاشر کا کہنا تھا کہ بلدیاتی انتخابات میں یونین کونسل چوکی کے بنیادی مسائل کے حل اور عوامی خدمت کے مشن کے تحت حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یونین کونسل چوکی بے پناہ مسائل کا شکار ہے، عوام علاقہ کو مسائل کی گرداب سے نکالنا اور یونین کونسل چوکی کو ماڈل یونین کونسل بنانا میرا مشن ہے۔ انتخابی حلقہ سمانی میں حکمران جماعت تحریک انصاف کی کامیابی کے لیے وزیر حکومت چودھری علی شان سونی مختلف یونین کونسلز میں متحرک۔ یونین کونسل کھمبا سے پی ٹی آئی کے متحرک رہنما امیدوار ڈسٹرکٹ کونسلر احسان الحق صدیقی کو نامزد امیدوار کے حق میں دستبردار کروا دیا۔ عبداللہ پور میں بڑے مشاورتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے علی شان سونی نے کہا کہ تمام تر سازشوں اور اپوزیشن کی مخالفت کے باوجود بلدیاتی انتخابات کرانے کا سہرا وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس اور سپریم کورٹ کے سر ہے۔ بلدیاتی انتخابات کا انعقاد پاکستان تحریک انصاف کے منشور میں شامل ہے۔ مظفر آباد ڈویژن میں پرامن انتخابات سے جہاں حکومت کی نیک نامی میں اضافہ ہوا ہے، وہاں پولیس انتظامیہ کی کارکردگی بھی قابل ستائش ہے۔ چودھری علی شان سونی نے کہا کہ پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم مشکل مرحلہ تھا۔ پارٹی فیصلے کی روشنی میں دستبردار ہونے والے امیدواروں کو پارٹی عزت کی نگاہ سے دیکھتی ہے، انہیں ان کا جائز مقام دیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بنڈالہ یونین کونسل میں امیدواروں نے میرے فیصلے پر دستبرداری کا اعلان کیا۔ آج چودھری احسان الحق صدیقی نے بھی پارٹی اور چودھری علی شان سونی کی عزت کی خاطر قربانی دی ہے، میں ان کی قربانی اور محبت کا مقروض رہوں گا۔ شراب برآمدگی کیس میں اعلیٰ حکومتی شخصیات کے ملوث ہونے کا انکشاف، معاملے کو دبانے کی تمام کوششیں ناکام۔ شراب برآمدگی کیس کی تازہ ترین صورتحال کے بارے میں جانتے ہیں ہمارے نمائندے عرفان کھٹانہ سے۔ جی کھٹانہ صاحب، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی کو اعلیٰ پولیس کی جانب سے اعلیٰ حکومتی شخصیت کی قیمتی شراب پکڑنے کا معاملہ سنگین صورتحال اختیار کر گیا ہے۔ ایس ایس پی مظفر آباد یاسین بے کو وزیر اعظم سمیت اعلیٰ حکومتی اور سرکاری شخصیات کی دھمکیوں کے بعد ایس ایس پی نے ہائی کورٹ سے پروٹیکشن سٹے لے لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق 25 نومبر رات 11 بجے جب کو اعلیٰ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کیا اور اعلیٰ کوالٹی کی شراب برآمد کر کے مقدمہ درج کیا تو سب سے پہلے ملزمان نے وزیر اعظم سردار تنویر الیاس کے معاون خصوصی راجہ سبیر ریاض سے رابطہ کیا، جنہوں نے پولیس پر خود دباؤ ڈالنے کی کوشش کی، مگر جب ان کی کسی نے نہ سنی تو انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں تعینات آفتاب نامی ڈی ایس پی سے رابطہ کیا۔ جب پولیس نہ مانی تو کمشنر مظفر آباد سے سفارش کرائی، مگر جب ایس ایس پی کی جانب سے واضح بتا دیا گیا کہ کسی صورت ملزمان نہیں چھوڑے جا سکتے تو رات 2:30 بجے کے قریب وزیر اعظم کے معاون خصوصی راجہ سبیل نے ساری صورتحال وزیر اعظم سردار تنویر الیاس کو بتائی، جنہوں نے اسی وقت ایس ایس پی یاسین بے کو فون کر کے کہا کہ میں نے پیغام دیا تھا مگر آپ نے ملزمان نہیں چھوڑے، فوراً ملزمان اور شراب لے کر وزیر اعظم ہاؤس آ جائیں، جس پر پولیس آفیسر نے بتایا کہ پولیس مقدمہ درج کر چکی ہے، ملزمان کر رہا ہو جائیں گے، جس پر وزیر اعظم غصہ میں آ گئے اور پولیس اور ایس ایس پی کو گالیاں دینا شروع کر دیں اور سیکرٹری سروسز راجہ امجد پرویز کو حکم دیا کہ ایس ایس پی کو اسی وقت برطرف کریں، جس پر آخری کوشش کے طور پر سیکرٹری سروسز راجہ امجد پرویز نے ایس ایس پی یاسین بے کو وزیر اعظم کے احکامات ماننے کے لیے قائل کیا، مگر ایس ایس پی کے انکار کے بعد انہوں نے الیکشن کمیشن کی پابندی اور قواعد و ضوابط جس کے تحت چیف سیکرٹری سے منظوری لینی ہوتی ہے کو بالائے طاق رکھتے ہوئے رات 3 بجے ایس ایس پی مظفر آباد یاسین بے کو اعلیٰ حکومتی شخصیت کی شراب پکڑنے
और मुलजमान को गिरफ्तार करने पर OST कर दिया, जिन्हें दूसरे रोज पुलिस फोर्स के एहतजाज और इलेक्शन कमीशन के हुक्म पर बहाल कर दिया गया। मगर बात वहाँ भी खत्म ना हो सकी। पहले वज़ीर आज़म ने 22 सीनियर सहाफ़ियों और अपनी सोशल मीडिया टीम के जरिए कैंपेन चलाने की कोशिश की कि SSP मुजफ्फराबाद मंशियात फरोशों के सरपरस्त हैं, मगर जब बात न बनी तो अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी, कमिश्नर और DIG मुजफ्फराबाद समेत चंद अफसरान को के वफ्द को की सूरत में IG अमीर शेख के पास भेजा कि SSP यासीन बेग पर दबाव डालें कि वज़ीर आज़म का फैसला कबूल करते हुए मुअत्तली कबूल कर लें, मगर IG अफसरान के वफ्द से कायल न हुए। तो दूसरे रोज़ वज़ीर आज़म ने अफसरान के खाने में IG को बुलाया, मगर उन्होंने खाने में शिरकत ही न की। अब वज़ीर आज़म हर सूरत यासीन बेग को निशान इबरत बनाना चाहते हैं, जबकि SSP मुजफ्फराबाद ने हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर से प्रोटेक्शन स्टे हासिल कर लिया है, जिसकी आइंदा समाअत 12 दिसंबर को है। फैसला कुछ भी हो, वज़ीर आज़म की जानिब से पुलिस ऑफिसर पर इस तरह का दबाव कानून की हुक्मरानी पर सवालिया निशान है। जी बहुत शुक्रिया खटाना साहब, आपने हमें तफसीलन आगाह किया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और शामिल करते हैं मजीद खबरें। आज़ाद उम्मीदवार बराई कौंसलर वार्ड नंबर 4 प्रोफेसर ज़हीरुद्दीन डार के इलेक्शन ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया गया। सैकड़ों की तादाद में अहले इलाका ने इफ्तिताही तकरीब में भरपूर शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद अपने नुमाइंदा शाह हुसैन से। जी शाह हुसैन, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? इलेक्शन ऑफिस का इफ्तिताह होने जा रहा है और हमारे साथ इस वक्त चीफ सपोर्टर ख्वाजा अदनान जो कि ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, वो आए हैं इनकी सपोर्ट के लिए और उनके भतीजे भी हैं। उनसे पूछते हैं, ख्वाजा साहब ये बताइएगा कि इफ्तिताहिया तकरीब में इतना बड़ा मजमा आपने लगा दिया, आवाम की एक खासी बड़ी तादाद यहाँ पे हमारे नाज़रीन को नजर आ रही है, तो 8 दिसंबर को क्या होगा ये बताइएगा। शाह हुसैन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना टाइम हमारे लिए वक्फ किया। 8 दिसंबर का पैगाम इंशाअल्लाह वार्ड नंबर 4 के लिए मुशाहिद होगा और इंशाअल्लाह अजीज, जैसा कि मैंने पहले शहनवाज भट्ट साहब को भी बताया कि ये हम कोई सियासत किसी नाम के लिए नहीं कर रहे हैं, हमारी खिदमत किसी से दुखी छुपी नहीं है। पिछले 30 सालों से हमारा ख़ानदान इस पूरे मोहल्ले के लिए, इस पूरे शहर के लिए वक्फ है और इंशाअल्लाह इलेक्शन के बाद भी हमारी खिदमत जारी और सारी रहेगी। बहुत शुक्रिया शाह हुसैन, आपने हमें आगाह किया। सब डिवीज़न कोटली इंतज़ामिया की बल्दियाती इंतखाबात 2022 के सिलसिले में हल्का राजमहल और कोटली जोन के मद्दे मुकाबिल मुख्तलिफ सियासी जमातों और आज़ाद इंतखाबी उम्मीदवारों के साथ ग्रैंड मीटिंग। तफसीलात के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर, DSP सिटी, तहसीलदार, SHO सिटी समेत एडिशनल डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज जहांगीर जराल ने मीटिंग में शिरकत की। अदलिया, इंतजामिया और पुलिस अफसरान ने एक ही स्टेज से मुत्तफिका इंतखाबी पॉलिसी का ऐलान करते हुए तमाम उम्मीदवारों पर इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक और पुरअमन इंतखाबी अमल की तकमील पर मुस्बत किरदार अदा करने पर जोर दिया है। आज़ाद कश्मीर में महफूज इंतकाल खून के लिए काम करने वाले डॉक्टर्स की टीम की प्रोफेसर डॉक्टर जाहिदा कासिम की सरबराही में जम्मू कश्मीर डिजिटल से खून के अतिये के हवाले से खुसूसी गुफ्तगू। इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन, जिसे हम ISBT कहते हैं, उसमें दुनिया से तमाम हेमाटोलॉजिस्ट और ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन से रिलेटेड जितने भी पैरामेडिकल स्टाफ है, टेक्नीशियंस हैं, वो सब के सब एक फोरम पे दुनिया में जमा होते हैं। उसका नाम इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन है और वो ये करते हैं कि हर साल किसी न किसी मुल्क को एकेडमिक एक्टिविटी के लिए फंडिंग देते हैं। अभी तक पाकिस्तान में 2 लोग इस फंडिंग को हासिल कर सके हैं, चूँकि हर साल मुख्तलिफ कंट्रीज़ अप्लाई करते हैं इस फंडिंग के लिए। तो पहले आगा खान ने इसे हासिल किया, फिर सेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन ने हासिल किया। अल्हम्दुलिल्लाह अब की बार आज़ाद कश्मीर में पहली दफ़ा हम इसे हासिल करने में कामयाब हुए। इनफैक्ट एडवोकेसी बहुत बेहतर थी। हमारे साथ हमारे असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, इनफैक्ट इखलाक वज़ीर, उनको चूँकि सेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन से भी काफ़ी एक्सपीरियंस है, तो उन्होंने इस किस्म का उनसे एडवोकेसी की, इस किस्म का बना के डिमांड की कि अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जो बोर्ड भी था उसने भी अप्रिशिएट किया और उन्होंने हमें वो फंडिंग रिलीज़ की। OIC में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब रिजवान सईद शेख ने बताया है कि OIC एक ऐसा प्लेटफार्म है जो कश्मीर की बात करता है। इसकी एक वक़्त है यक आवाज़ होकर दुनिया के हर कोने से कश्मीर के मसले पर बात करनी चाहिए। इन ख्यालात का इजहार OIC में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब रिजवान सईद शेख ने अपने एजाज़ में कश्मीर कमेटी जद्दा और जम्मू कश्मीर कम्यूनिटी ओवरसीज़ की तरफ से अलविदाई इशाई से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि पहला मंदूब होने की हैसियत से ये पहली तरजीह है
کہ کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کیا جائے۔ OIC ایک ایسا فورم ہے جو کہ اس مسئلے کو اجاگر کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ ہمارا لاہ عمل ہے کہ کشمیر پر جو ایک قانونی جنگ ہے اسے ایک مربوط اور منظم طریقے سے لڑی جائے اور یک آواز ہو کر دنیا کے ہر کونے اور ملک سے اس پر بات ہو۔ آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کی تیاریاں تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں۔ پونچھ ڈویژن میں 3 دسمبر کو پولنگ ہوگی۔ پونچھ ڈویژن کے ضلع سدنوتی میں کل 19 یونین کونسلز، 3 ٹاؤن کمیٹیز، 152 وارڈز میں 1,15,009 مرد ووٹرز جبکہ 1,03,471 خواتین ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ پولنگ کے لیے 618 پولنگ بوتھ بنائے جائیں گے۔ 31 سال کی طویل مدت گزرنے کے بعد بلدیاتی انتخابات کے انعقاد پر عوام میں غیر معمولی جوش و خروش پایا جاتا ہے۔ بینظیر ہاؤس دھنا میں مطلوب انقلابی مرحوم کی دوسری برسی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ تقریب میں سینکڑوں کی تعداد میں عوام علاقہ اور ضلع بھر سے پاکستان پیپلز پارٹی اور محمد مطلوب انقلابی مرحوم کے چاہنے والوں نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق سابق وزیر تعلیم اور کالجز آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر محمد مطلوب انقلابی مرحوم کی دوسری سالانہ برسی کی تقریب عقیدت و احترام کے ساتھ ان کے آبائی گاؤں دھنا بینظیر ہاؤس میں منائی گئی۔ دویہ تقریب میں سینکڑوں کی تعداد میں عوام علاقہ اور ضلع بھر سے پاکستان پیپلز پارٹی اور محمد مطلوب انقلابی مرحوم کے چاہنے والوں نے شرکت کی۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات، سمال انڈسٹری کارپوریشنز اور ماحولیات چودھری محمد رفیق نیئر نے سابق وزیر حکومت محمد مطلوب انقلابی کی دوسری برسی کے موقع پر قبر پر حاضری دی۔ ان کے بلند درجات کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی۔ تقریب میں ممبر قانون ساز اسمبلی جاوید بڑھانوی، سابق امیدوار اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی حلقہ راج محل آفتاب انجم، سابق وزراء سمیت وکلا برادری، صحافیوں، سول سوسائٹی، عوام علاقہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں نے بھی بھرپور شرکت کی۔ اب تک اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں جموں کشمیر ڈیجیٹل۔